इस बार मोहब्बत रो दी। आशिकों के दिलों की तपिश में चिंगारियां होती हैं। जो अपने दिल महबूब के सुपुर्द कर चुके हों, उनके दिल में दर्द की निशानियां होती हैं। क्या तुमने कभी नहीं सुना, चलते और तड़पते दिलों से निकलने वाली एक सोज भरी आह भी अल्लाह की रहमत के दरबार में पहुंच जाती है। सूरज की आखिरी किरणें डूब रही थी। हम दोनों शम्स के हुजरे में बैठे महवे गुफ्तगू थे। जुदाई के दुख को मिटाने की कोशिश कर रहे थे। शम्स की वापसी पर यकीन करना अब भी मुश्किल लग रहा था। एक तरफ उसकी आमद की खुशी में मस्ती सी छाई थी, तो दूसरी तरफ दिल में एक अनजाना सा इज़्तिराब था जिसे कोई नाम मैं नहीं दे पा रहा था। मुझे एक बात पूछनी है। शम्स जिक्र में मशगूल था। जिक्र मुकम्मल करके खामोश हो गया। कमरे में खामोशी तवील हो गई। वो कुछ बोलना नहीं चाहता था। मुझसे मगर सब्र ना हुआ। पूछो कहने का इंतज़ार किए बगैर मैं बोल उठा। तुमने मुझे क्यों छोड़ दिया? मुझे यहाँ से दूर कर दिया गया था, लेकिन तुम मुझसे दूर क्यों रहे? क्या तुम्हें मालूम नहीं था कि तुम्हारी जुदाई जहन्नम से बदतर है? मैंने तुम्हें कभी नहीं छोड़ा। मैं तुम्हें छोड़ ही कैसे सकता हूँ? हम दोनों तो एक हैं। फिर भी तुम्हारी तरफ से कोई खबर तक ना आई। बहुत जालिम थे तुम। मेरी खामोशी तुम्हारे लिए एक सबक थी, और मेरी गैर मौजूदगी तुम्हारा इम्तहान। तुम्हारे पुख्ता होने का रास्ता मेरी जुदाई से होकर गुजरता था। तो क्या मैंने इम्तिहान पास किया? हाँ भी और नहीं भी। हाँ किस बात की और नहीं किस बात की, ये जवाब तुम्हें खुद तलाश करना होगा। नहीं, मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता हूँ। शम्स अपनी जगह से उठा। कुछ लम्हे खामोश खड़ा रहा, मगर फिर दोबारा बैठ गया। फिर मेरी तरफ मुतवज्जे होकर बोला, हाँ तुमने इम्तहान पास कर लिया, और नहीं, तुमने मेरी तलाश शुरू कर दी थी, लेकिन अब तक मुझे पा नहीं सके। तुम्हें जो मिला वो महज मेरी बाकियात थी। तो फिर मैं तुम्हें कैसे पाऊं? क्या मेरी बर्दाश्त काफ़ी नहीं? क्या मेरे इम्तहान अभी ख़त्म नहीं हुए? अभी तुम्हें मज़ीद पुख्ता होना है। अभी कुछ और महफिलें, कुछ और आजमाइशें दरकार हैं। तब जाकर तुम मुकम्मल तौर पे तैयार होगे, और तब ही मुझे पा सकोगे। क्या तुम फिर मुझसे दूर चले जाओगे? फिर से पीछे मुड़कर देखे बगैर चले जाओगे? नहीं, अब मैं कभी तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा, बल्कि अपनी जुदाई का कफ़ारा अदा करूंगा। कौन सा कफ़ारा? वक्त आने पर जान जाओगे। शम्स ने मेरी सोचों को पढ़ते हुए कहा, मेरा काम तुम्हारी तड़प को बढ़ाना है। तुम्हें अपनी तमाम तर तवज्जो एक ही सिमत में मरकूज़ करनी होगी, यहाँ तक कि जो मोहब्बत तुम्हें मेरे लिए है वो तुम्हारी अगली सांस की ख्वाहिश से भी ज़्यादा हो जाए। मुर्शिद से मोहब्बत असल मोहब्बत ज़रूर है, मगर ये महज एक आगाज़ है। किसी इंसान के ताबे हो जाना कोई बड़ी बात नहीं। ये तो बस एक कुत्ते की अपनी मालिक से वफादारी से कुछ ज़्यादा ही है। तो फिर उलूही इश्क क्या है, और इंसानी मोहब्बत से इसमें क्या फ़र्क है? अल्लाह से मोहब्बत करना कुछ और है। मुर्शिद से मोहब्बत अगर अल्लाह की मोहब्बत की मानंद हो तो तरक्की नागुज़ीर है। जब तमाम ख्वाहिशें एक ही तमन्ना में सिमट आएं, जब तमाम तड़पाहटें एक ही सोज में ढल जाएं, यानी जब इंसान अल्लाह के हुजूर पहुँचने के लिए जलने लगे, तो यह है असल कामयाबी। इसीलिए मैं तुमसे ये कहना चाहता हूँ, मैं तुम्हारी आखिरी रुकावट हूँ। तुम्हें तो सिर्फ अल्लाह की तरफ बढ़ना है। तो फिर जितना ज़्यादा हो सके रुक जाओ। मैं यहाँ कब तक रहूँगा, रुकूँगा, ये फ़ैसला अल्लाह ने करना है। शम्स ने एक बार फिर मदरसे के दरवाज़े बंद करने का हुक्म दिया। जब मुरीदों ने दरवाज़े बंद पाए तो वो मेरे पास आए, लेकिन जैसे ही उन्होंने शम्स को मेरे पहलू में सीने पर हाथ बांधे खड़े देखा, अपने इरादे को छुपा कर वापस लौट गए। हम एक बार फिर अंधेरे हुजरे में महबूस हो गए। सब कुछ दोबारा पुरानी यादों की तरह खूबसूरत होता जा रहा था। बातनी गुफ्तगुएं, रूहानी सफ़र, दिल की गहराइयों से होने वाली बातें अभी चखी जानी बाकी थी। शम्स की मौजूदगी में मैं खुद को और भी ज़्यादा खोता जा रहा था। मैं जैसे किसी और ही दुनिया में परवाज़ कर रहा था। मेरा शऊर मेरे जिस्म के पिंजरे में कैद नहीं रहा था। एक दिन शम्स ने मुझसे पूछा, उमर ख़याम कहता है कोई भी इश्क के राजों तक नहीं पहुंच सका, और जो पहुंचा वो सरगर्दां होकर गिर पड़ा। तुम्हारी क्या राय है इस पर मौलाना? मैंने मुस्कुराकर कहा,
खयाम ने अपनी बेबसी को बयान किया है। उसका सर चकराया था, वो राज तक पहुंचने में कामयाब नहीं हो सका था। वो शायद पहले ही जीने पर लड़खड़ा गया होगा। इसीलिए कभी वो तकदीर को, कभी आसमान को और कभी कभी तो इलाही इरादे को भी मुरद इल्ज़ाम ठहराता है। ये सरगर्दानी ही तो है जो कभी उसे राज का इनकार करने पर मजबूर करती है और कभी वो इश्क में चीख उठने की कोशिश करता है। उसके ख्यालात बिखरे हुए, अल्फाज मुबहम हैं। सुबह वो ईमान की रोशनी में जागता है मगर रात को शक में डूब कर सोता है। खयाम ऐसा शख्स है जो इश्क के दर तक भी न पहुंच सका और उसकी दहलीज पर खड़े होने की हिम्मत भी नहीं रखता था। उसके सामने शराब रख दो, उसके गिर्द हसीनाओं का हजूम खड़ा कर दो, वो मस्ती में झूमता रहेगा। जो लज्जत को तरजीह दे वो इलाही राज तक कैसे पहुंच सकता है? वो तो इस राह में एक चींटी से भी पीछे रह गया। मेरी बात सुनकर शम्स इस कदर हंसा कि हुजरे से बाहर खड़े दरवेश हैरान रह गए कि ये हंसी किसकी है। फिर वो मेरे करीब आया और बोला, दुआ है उस माँ पर जिसने तुझे जना और रहमत है उस बाप पर जिसने तुझे परवान चढ़ाया। क्या बहादुर बेटा पैदा किया है इन्होंने। मैं यूं ही यहाँ नहीं आया था। जिससे भी ये सवाल पूछा वो ये सोचकर खामोश हो गया कि कहीं किसी का दिल न दुख जाए, मगर तुमने वही जवाब दिया जिसका मैं इंतज़ार कर रहा था। तुम पक रहे हो, तुम तैयार हो रहे हो। अगर तुम्हारे लिए हज़ारों आजमाइशों को राह से हटाना पड़े तो वो भी कम है। वल्लाह तुम इसके लायक हो, वल्लाह तुम इसके मुस्तहिक हो। फिर वो उठा, मुझे गले लगाया, मेरा बाजू थामा और हम नमाज अदा करने के लिए मस्जिद की तरफ चले गए। नमाज शम्स ने पढ़ाई और मैंने तस्बीह और दुआ की। नमाज के बाद मैंने उससे पूछा, इतने लोगों में से तुमने मुझे ही क्यों चुना? मैं बंदा ढूंढ रहा था मगर देखा कि सब खुदाई के पीछे दौड़ रहे हैं और ऐ मौलाना, मैंने सिर्फ तुझे बंदा पाया। जब दिल लालच की कब्र में सड़ रहे थे तब मैंने देखा कि दीन के नाम पर लोग आपस में जन्नत के लिए झगड़ रहे थे। मैंने वो उलमा देखे जो ज़ुबान से इश्क की बातें करते मगर काहली को सब्र समझते, रूहानियत की आड़ में इश्क को मकाम और शोहरत के लिए बेच रहे थे। मैंने गहरी सांस ली और कहा, हाँ, हमने बेसमझे बूझे अल्लाह के नाम पर फैसले देना शुरू कर दिए हैं। ये जन्नती है, ये जहन्नमी है, ये फैसला हमने अपने हाथ में ले लिया है। हमने ज़ाहिरी हालत देखकर बातनी हकीकत पर हुक्म लगा दिया बगैर ये जाने कि अल्लाह ने इसके बारे में क्या फ़ैसला किया है। अपने दिल की हालत से बेखबर हम दूसरों की किस्मत का फ़ैसला करने बैठ गए। शम्स ने इस बात में सर हिलाया और कहा, हाँ ऐ मौलाना, ताजिर अपने नौकर को ताना देता है, कहता है मैं तेरा रिज्क देता हूँ, फिर भी तू नाशुक्रा है। वो हकीकी रज़ाक को भूल गया और ख़ुद को रज़ाक समझ बैठा। मैंने सर झुकाकर कहा, हमने दुनिया के लालच छोड़कर रूहानी लालच इख्तियार कर ली, मगर ये भूल गए कि असल मकसद हमेशा अल्लाह की बंदगी और उसकी रज़ा का हसूल है। शम्स मुस्कुराया और कहा, मौलाना, मैं तुझे सुफियान सूरी का एक किस्सा सुनाता हूँ। सुफियान सूरी जिनकी कमर जवानी में ही झुक गई थी, जब उनसे पूछा गया कि ये कैसे हुआ तो फरमाया, मैंने 3 असातिज़ा की शागिर्दी की। वो अपने वक्त के अजीम तरीन उलमा थे, लेकिन जब उनका वक्त नज़ा आया तो वो ईमान के बग़ैर दुनिया से रुखसत हो गए। जब मैंने उनकी ये हालत देखी तो खौफ से मेरी रीढ़ की हड्डी झुक गई। मैंने मुस्कुरा कर कहा, ऐ शम्स, तू और मैं उसी फ़कीर दरवेश की मानंद हैं जो अपनी गर्दन में कशकोल डाले खल्क में घूमता था। कदीम ज़माने में दरवेश एक बेज़वी प्याला लिए फिरते जिसके किनारों पर लोहे के हल्के होते। ये प्याला वो अपनी गर्दन में रस्सी से बांध लेते। ये कशकोल लेकर वो मजमे में निकलते, नफ्स की इस्लाह के लिए लोगों से खैरात वसूल करते और जो भी कुछ देना चाहता वो कशकोल में डाल देते। शम्स ने जोश से कहा, वाह मौलाना, हकीकत यही है। कशकोल महज एक बर्तन नहीं बल्कि एक रहमत की झोली है। कुरान कहता है अल्लाह ही बेनियाज है और तुम सब मुहताज हो, और हकीकत तो यही है कि हम ही नहीं बल्कि सारी मखलूक अपने रब की मुहताज है। हर किसी को अपनी गर्दन में कशकोल डालकर अल्लाह के दर पर आना चाहिए। शम्स ने जब ये हुक्म दिया कि जब मैं मौलाना के साथ हूँ तो कोई भी हमारे करीब ना आए तो दरगाह के हर फर्द पर पाबंदी आयद हो गई। कहरा खातून ने भी इस हुक्म के आगे सर झुका दिया,
मगर ये शम्स की इताअत में नहीं था, बल्कि इसलिए कि वो नहीं चाहती थी कि मैं किसी में मुब्तला हो जाऊं। कीमिया शम्स की आशिक और शम्स कीमिया से बेनियाज। ऐ मेरे लहू में इश्क की तपिश बखेरने वाले गम, मुझे अपनी पाकीज़ा निगाहों से एक नई जिंदगी अता कर। मुझे ऐसी खामोशी के साथ आग के रास्ते पर चलना है कि न सिर्फ रात की ज़बान खुल जाए, बल्कि दिन भी अपना राज कहने पर मजबूर हो जाए। मैंने शम्स को कई बार अपने घर के दस्तरखान पर मदऊ किया था, मगर उसने एक बार भी कबूल ना किया। मुझे खुशी होती अगर मैं उसे अपनी बीवी और बच्चों के साथ एक ही दस्तरखान पर बिठा पाता, लेकिन वो ऐसी महफिलों से घबराता था। बाहर से वो एक तुंद व तेज बाज की तरह नजर आता, मगर दरगाह में अपने हुजरे में वो एक मासूम चिड़िया की मानंद होता। कभी कभी उसे सर्दी लगती, वो कांपने लगता, और जब मैं उस पर चादर डालने की कोशिश करता तो वो कहता, ना छुओ, मुझे हड्डियों तक सर्दी महसूस करनी है, ताकि मैं उन गरीबों को याद रख सकूं जो इस ठंड में ठिठुरते हैं। एक दिन जब मैं कैरा खातून के साथ शम्स के बारे में बात कर रहा था, मेरी बेटी कीमिया खामोशी से हमारी बातें सुन रही थी। मैंने महसूस किया कि वो ख़ास ध्यान दे रही है। मैंने उससे पूछा, क्या तुम शम्स से घबराती हो, उससे डरती हो? नहीं, मगर वो बहुत कमगो है। ऐसा लगता है जैसे वो इस दुनिया का आदमी ही नहीं है। इसका कोई भी अंदाज आम लोगों जैसा नहीं है। क्या मैं एक बात पूछ सकती हूँ? पूछो। बाबा, जब तुम शम्स के लिए शेर पढ़ते हो तो कहते हो, ऐ वो जो महबूब भी नहीं मगर महबूब है। ये कहने का क्या मतलब है? क्या शम्स जैसे शख्स को कभी किसी औरत ने मोहब्बत नहीं की? ये मुझे समझ नहीं आता। मैं हंसा और कहा, ऐ मेरी नादान कीमिया, मसला ये नहीं कि किसी ने शम्स से मोहब्बत की या नहीं। बहुत सी औरतें दूर ही से उस पर फरेफ्ता हो चुकी हैं। तो फिर सब ने उसे दूर ही से क्यों चाहा? क्योंकि वो किसी औरत को अपने करीब आने की इजाज़त नहीं देता। क्या वो औरतों से नफरत करता है? नहीं, हरगिज़ नहीं। तो फिर क्या वो किसी से बंध जाने से डर रहा है? कुछ ऐसा भी है और कुछ ये भी कि उसने बचपन ही से अपने नफ्स को हर ख्वाहिश से पाक कर लिया था। जो चीज़ें हमें खुशी देती हैं, उनसे वो किसी मुसर्रत को महसूस नहीं करता। उसके लिए बस एक ही मोहब्बत है, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह का इश्क, और वो सिर्फ अल्लाह के आशिकों का साथी बनना चाहता है। बाबा, क्या उसकी कोई फैमिली नहीं? वो अजनबी ज़मीनों में घूमता भटकता रहता है। उसने बचपन ही में अपने सारे घर वाले खो दिए थे। अब उसका कोई खूनी रिश्तेदार नहीं। वो बस्ती बस्ती, शहर शहर मुझे तलाश करता रहा। वाकई? हाँ मेरी बेटी, कीमिया ने कुछ वक्फे के बाद पूछा। बाबा, क्या इलाही इश्क हासिल करना आसान है? उसे पाने के लिए सब कुछ छोड़ना पड़ता है, खुद को फना करना पड़ता है। ये एक ऐसा रास्ता है जिस पर बात करने के लिए अगर हम दिन रात भी गुफ्तगू करें तो वक्त कम पड़ जाए। क्या औरतें भी इलाही इश्क हासिल कर सकती हैं? कीमिया ने पूछा। बेशक, इलाही इश्क में मर्द और औरत की कोई कैद नहीं। रसूलुल्लाह के सहाबियात, आपकी अज़वाज मुतहरात और सबसे बढ़कर हज़रत खदीजा, ये सब इलाही इश्क में फ़ना हो चुकी थी। और वो राबिया बसरी जिसे आप अक्सर याद करते हो, हाँ, रेगिस्तान की शेरनी राबिया बसरी भी अल्लाह की महबूब हस्तियों में से थी। कीमिया ने चमकती आंखों से कहा, क्या मैं भी उसी की तरह बन सकती हूँ? मैं मुस्कुराया और कहा, चाहना हासिल करने का आधा सफ़र है और बाकी आधा इलाही इश्क की राह में एक सच्चा हम सफ़र मिल जाए, तब मंजिल करीब आती है। कीमिया ने हैरानी से पूछा, तो क्या अब मुझे अपने उस नामालूम हम सफ़र का इंतज़ार करना होगा? मैंने मुख्तसर सा जवाब दिया, ये नसीब की बात है। कीमिया की शम्स में पहले महज दिलचस्पी थी, मगर वक्त के साथ ये गहरी मोहब्बत में बदल गई। मुझे इब्तदा में इसका अंदाज़ा ना हुआ, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मैंने महसूस किया कि उसका दिल शम्स की तरफ बहने लगा है। मगर असल मसला शम्स की जानिब से था। अगर उसने सख्त रद्द अमल दिया और कीमिया के ख्वाब पहले कदम पर ही चकनाचूर हो गए तो मैं क्या करूँगा? और अगर शम्स उसे झिड़क कर चला गया तो क्या मैं ये सदमा सह सकूँगा? एक तरफ शम्स, दूसरी तरफ मेरे जिगर का टुकड़ा कीमिया। अगर मैं कैरा खातून से ये मामला बयान करता तो वो ना तो कीमिया की मोहब्बत समझ पाती और ना ही इसे शम्स के लिए मुनासिब समझती। इसलिए मैंने ये बात सुल्तान वल्द और हुस्सामुद्दीन के सामने रखी। दोनों ने इस ख्याल को मस्बत पाया, मगर कहा कि असल अहमियत शम्स के रवैये की होगी। शम्स की राय अभी तक हम सब के लिए एक मुअम्मा थी।
आखिरकार एक दिन मैंने नरमी से शम्स से बात की। वो खामोश हो गया, गहरी सोच में डूब गया। लंबी खामोशी के बाद वो बोला, क्या ये ख्याल मुझे कभी दोबारा कोनिया छोड़कर जाने से रोकने के लिए है? नहीं, वो तुम्हारी बेटी है मौलाना। तो फिर कोनिया में हंगामा मच जाएगा, कैरा खातून गुस्से से भर जाएगी। चलो ये सब बातें छोड़ो, तुम्हें मालूम होना चाहिए था कि मेरा रवैया औरतों के मामले में क्या रहा है। मैंने आज तक किसी औरत को अपनी ज़िंदगी में जगह नहीं दी। अगर मुझे शादी करनी होती तो मैं अरब, फारस या हिंद की किसी लड़के से शादी कर चुका होता। मैंने कहा, कीमिया आम औरत नहीं है, वो इलाही इश्क के हसूल के लिए तड़प रही है। शम्स ने बेनियाजी से जवाब दिया, मेरे पास औरतों के लिए वक्त नहीं है। मैं यहाँ तुम्हारे लिए आया हूँ मौलाना। इलाही इश्क के रास्ते में मैं तुम्हारी बेटी को कुछ नहीं दे सकता। जो कुछ था वो मैं तुम्हें दे चुका हूँ। किसी और हम सफ़र की तलाश करो कीमिया के लिए। मगर वो तुम्हें चाहती है और मैं उसे नहीं चाहता। शम्स ने मेरी आंखों में देखा और धीरे से कहा, ये लोग तुम्हें अजियत देंगे, तुम्हारा घर तुम्हारे खिलाफ हो जाएगा। मुझे किसी से डर नहीं है, मगर तुम्हें तकलीफ में नहीं देख सकता। मैं यहाँ शादी के लिए नहीं आया था। मैंने अल्लाह से अपने राज का हमराज मांगा था, अपने बिस्तर का साथी नहीं। शहवत, औरत और दुनिया की हर हसीन शय को मैंने अपने दिल से निकाल दिया है। बरसों पहले मैंने अपने अंदर दुनिया का गला घोंट दिया था। मैंने अल्लाह से एक सच्चा दोस्त मांगा, उसने मुझे तुम दिया। मैं आया तुम्हारे लिए, चला गया तुम्हारे लिए। मैं जला, मैं राख हुआ, सब कुछ सहा, मगर लौट आया तुम्हारे लिए। और अब तुम मुझे शादी के लिए मजबूर कर रहे हो। मैं खामोश हो गया। शम्स ने मेरी खामोशी देखी तो बोला, आओ तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। एक शेख ने अपने एक दरवेश की शादी कराने का इरादा किया। शेख और दीगर दरवेश लड़की के घर रिश्ता लेकर गए। जाने से पहले शेख ने उस दरवेश से कहा, ये तुम्हारी ज़िंदगी भर की साथी होगी, खूब सोच समझ कर फैसला करना। जब वो लोग लड़की के घर पहुँचे तो उसने मेहमानों के लिए चाय और कहवा पेश किया, मगर वो दरवेश उस लड़की से मुतासिर ना हुआ। वापसी पर शेख दरवेशों से कुछ फासले पर आगे चल रहा था और बाकी दरवेश पीछे पीछे चल रहे थे। तब किसी ने उस दरवेश से पूछा, भाई तुम्हें लड़की पसंद आई? नहीं मेरे शेख, मैंने उसे पसंद नहीं किया। क्यों, क्या खराबी थी उसमें? उसकी एक टांग सूखी हुई थी, जैसे तिनका हो। वो दुबली पतली सियाह रंग की आम सी लड़की थी। औरत को गोश्त पोस्ट का भरपूर होना चाहिए। ये सुनकर जो शेख हमसे 100 कदम आगे था अचानक पीछे मुड़ा और ऊंची आवाज में बोला, ए बेवकूफ़, हम लड़की को देखने आए थे, कसाई की दुकान पर गोश्त तोलने नहीं आए थे। शम्स खामोश हुआ, मेरी तरफ देखा, फिर गहरी सांस लेकर बोला, ए खामोश मौलाना, मैं यहाँ बीवी लेने नहीं आया, बल्कि राज पाने आया हूँ। मैं अंगारे में से जौहर निकालने आया हूँ। मैंने उसकी तरफ देखते हुए आहिस्ता से कहा, क्या मेरी खुशी तुझे मुसर्रत नहीं देगी ए शम्स? बेशक देगी। तो फिर अगर मेरी खुशी कीमिया के साथ तुम्हारी शादी में है तो क्यों ना इस रिश्ते को तुम कबूल कर लो। वो तुम्हारे साथ रहे, तुम्हारे रूहानी सफ़र में तुम्हारी हम सफ़र बने, तुम्हें वज़ू के लिए पानी ला दे, रात की सर्दियों में तुम्हें चादर उड़ा दे। महज मेरी खुशी के लिए हाँ कह दो। शम्स ने कुछ लम्हे सोचा, फिर बोला, जब तक मैं खुद कीमिया से इस बारे में बात ना कर लूँ मैं कोई जवाब नहीं दे सकता। मैं मुस्कुराया और कहा, अच्छा तो मैं उसे तुम्हारे पास भेज देता हूँ। शम्स ने संजीदगी से कहा, वो गुलाब के बाग में आए, लेकिन अकेली नहीं। तुम्हारी बेटी होकर भी मेरे हुजरे में अकेले आना मुनासिब नहीं। मैंने सर हिलाया, मैं भी यही सोच रहा था। थोड़े वक्त में हम दोनों उसे लेकर गुलाब के बाग में आ गए। शम्स के बगैर दिल की आंख कैसे मुस्कुरा सकती है? मुझे मालूम है तुम अपने अल्फाज मेरे अल्फाज से अखज़ करोगे। आखिर ये ज़िंदगी भी अल्फाज के ख़त्म होने के सिवा क्या है? मैं समझ गया हूँ तुम अपनी नज़रें मेरी आंखों से हटा लोगे और जहाँ तुम्हारी नज़र गिरेगी वही तो सियाह मिट्टी की आगोश है। मैंने अपनी उम्र आग के शोलों में झोंक दी, बरसों की राख अपनी कनपटियों पर सजाकर अब मैं जा रहा हूँ उस सवेरे को देखने जो सूरज के लबों को छूता है। शम्स को जानने से पहले जब मैं भूखा होता था तो एक प्याला शोरबा पीकर सैर हो जाता था। जब सर्दी लगती थी तो चूल्हे में 2 लकड़ियां डालकर गर्म हो जाता था। मगर अब
अब अगर दुनिया की तमाम चटनियाँ और सूप भी खा लूँ तो पेट नहीं भर सकता, क्योंकि अब मैं जानता हूँ कि दुनिया में कितने ही लोग भूखे सोते हैं। अब अगर दुनिया के तमाम चूल्हे मेरे लिए जलाए जाएं तो भी गर्मी महसूस नहीं होती, क्योंकि अब मैं जानता हूँ कि ज़मीन पर कितने ही लोग सर्दी से ठिठुर रहे हैं। मैं कुछ ना खाता, कुछ ना पीता और फिर भी जिंदा रहता। कोई और होता तो कब का ख़त्म हो चुका होता, लेकिन मुझे बस एक ही कुव्वत संभाले रखती थी, अल्लाह की इनायत। जो चीज़ मुझे गिरने नहीं देती थी वो मेरे रब पर मेरा भरोसा था। अब मेरे करीब सिर्फ मेरे बच्चे, मेरी बीवी और मेरे दो वफादार साथी सलाहुद्दीन ज़रक़ोब और हुस्सामुद्दीन चलेबी आ सकते थे। कभी मैं अपने बेटे से कहता, मुझे बताओ, क्या वो हकीकत में था या फ़कत एक ख्वाब? क्या वो भी बाकी इंसानों की तरह महज एक जिस्म था जो ज़मीन पर चलता था? कभी मैं अपने दोस्तों से पूछता, पता करो क्या कोई ऐसा शख्स वाकई कभी वजूद रखता था? ये उसकी कमर का पट्टा है, ये उसके जूते जिनके अगले हिस्से घिस चुके हैं, ये वही जगह है जहाँ उसके कदम पड़े थे, यही वो कमर बंद है जिसे उसने बांधा था। वो जिंदा था दोस्तों, क्या वो नहीं था? कभी अपनी बीवी से कहता, जब वो था तो किसी ने उसकी कदर ना की, अब जब वो नहीं रहा तो मुझे उसकी याद में तसल्ली देने ना आओ। अब जब शम्स नहीं था तो पूर्णिया के मुअज़्ज़िज़ीन ये आस लगाए बैठे थे कि मैं खुद पर काबू पा लूँगा, कि मैं दोबारा वही बन जाऊँगा जो पहले था। मैं अरसे से लोगों के दरमियान नहीं आया था। हुस्सामुद्दीन से मेरे बारे में पूछा जा रहा था, मगर वो क्या कहता? पहले किसने ऐसा ज़ख्म देखा था? कौन इस दर्द को समझ सकता था? जब हुस्सामुद्दीन मेरे पास आया तो मैंने बस एक जुमला कहा, शम्स को जानने से पहले मैं नापुख्ता था, फिर मैं पका और अब मैं जल रहा हूँ। शम्स की शहादत के हफ्तों बाद पहली बार मैं लोगों के दरमियान निकला। अगर पूर्णिया के लोग मुझे पहले से कभी ना देख चुके होते तो बाज़ार में पागलों की तरह फिरने वाले शख्स को देखकर ये समझते कि ये किसी अजनबी शहर का दीवाना है जो यहाँ आ निकला है। लोग हैरान होकर सरगोशियाँ कर रहे थे, या अल्लाह, ये चेहरा चंद हफ्तों में इतना जर्द कैसे हो गया? ये शख्स मोम की तरह कैसे पिघल गया? ये कमज़ोर टांगें इसका नातिमा वजूद कैसे संभाले हुए हैं? इसकी दाढ़ी में कोई एक बाल भी स्याह नहीं रहा। इसकी आंखों की रोशनी मध्यम हो गई है। इसकी पेशानी पर कटी फटी झुर्रियाँ, इसके गालों की गहरी लकीरें, ये सब इसे कितना लागर बना चुकी हैं। लोग हैरानी से मुझे देखते रहे और मैं भीगी आंखों के साथ बाजार के बीच जाकर पुकार उठा। पहले तो मेरे मुरीद मुझे देखकर जमा होने लगे, लेकिन जैसे ही उन्होंने मेरी चीखें सुनी वो खौफजदा हो गए। एक शख्स बोला, अपने होश में रहो। मैंने तल्खी से हंसकर कहा, मैंने पूरी ज़िंदगी अपने होश में जी, अब अगर सैलाब मुझे बहा ले जाए तो जाने दो। मुझे इस बात की परवाह नहीं थी कि लोग क्या सोचते हैं। मैं गर्दो गुबार में गिर कर दीवानों की तरह ज़मीन पर लुढ़कता रहा। ऐ वो लोगों जो शम्स को बर्दाश्त ना कर सके, ऐ वो लोगों जो मेरे दिल को ना पढ़ सके, ये मत समझो कि मेरे आंसू कभी खुश्क हो जाएंगे। मैंने शम्स के लिए समंदरों को निकाल लिया है। अगरचे मैं बेवफाओं के कह कहूँ से गूंजते सहरा में प्यासा भी रहूं, मगर तुम लोगों से एक कतरा भी पानी मांगूं तो मैं ना मर्द हूँ। लोगों ने शम्स को ना समझा, ना मुझे। मैं शम्स को देख देख कर अपने दिल की प्यास बुझाने की कोशिश करता। मैं उसे तकता जैसे ये मेरा हक हो। ये कायनात निगाह और नज़र के तिलिस्म से भरी हुई है और शम्स को देखना मेरी नज़र का हक था। हज़रत अनस बिन मालिक, जो अक्सर नबी करीम के घर जाते और उनकी ज़ियारत में महव रहते, उनसे किसी ने पूछा, तुम ऐसा क्यों करते हो? उन्होंने कहा, रसूल से सराब होने के लिए। मैं उन्हें देख कर सैर होता हूँ, ये मेरी नज़र का हक है। लेकिन वो लोग जो कल मुझे मलामत करते थे, आज अपने रवैये पर नादिम हो चुके थे। जब उन्हें अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो माफ़ी मांगने के लिए बहाने ढूंढने लगे। मैं शम्स के बाद लोगों के दरमियान कम ही आता। जो लोग हमारी मोहब्बत से जले बैठे थे वो हमारे रिश्ते को अपनी सतही अकल से मखसूस सांचों में डालने की कोशिश करते। जब मैं बच्चों के साथ गली में खेलता तो लोग कहते, एक आलिम दीन को ये ज़ेब नहीं देता।
عوام کے ایسے اعتراضات کسی حد تک سمجھے بھی جا سکتے تھے، لیکن وہ لوگ جو نبی کریم کو سمجھنے کے دعوے دار تھے وہ ایسا کہیں، یہ حیران کن تھا۔ کیا انہوں نے یہ نہیں پڑھا تھا کہ رسول اللہ اپنے نواسوں، اپنی بیٹیوں اور صحابہ کے بچوں کے ساتھ کیسے کھیلتے تھے؟ پھر وہ لوگ جو میری درگاہ میں آتے اور مجھے سادہ، کم حیثیت یا سابقہ گناہ گار لوگوں کے ساتھ بیٹھا دیکھتے تو ملامت کرنے لگتے۔ یہ اور بھی دردناک تھا، یہاں تک کہ ایک دن شیخ کرام الدین مجھے راستے میں ملا اور بولا، مولانا تم سلطنت کے دربار میں ضیافتوں میں کیوں نہیں جاتے؟ تم نے اپنے ارد گرد مجرموں، کم علم اور بے روزگار فقیروں کو جمع کر رکھا ہے، تم ان سے کیا حاصل کر سکتے ہو؟ آؤ اپنے مریدوں کو چنیدہ اور معزز لوگوں میں سے بناؤ، آخر بدکاروں کے ساتھ وقت ضائع کر کے خود کو کیوں تھکا رہے ہو؟ اچھے لوگوں کے ساتھ تو ہر کوئی اچھا ہو سکتا ہے، مگر اصل امتحان یہ ہے کہ برے کو اچھا بنا دیا جائے۔ تم لوگ اپنے محلات میں اپنی نام نہاد شرافت اور نجابت کے ساتھ اپنی محفلیں سجاتے رہو، رنگ برنگے کھانوں کی ضیافتوں میں بیٹھ کر صحابہ کی بھوک پر کہانیاں سناتے رہو، مگر ایک بات بتاؤ، تم خود کو رسول اللہ کی راہ پر چلنے والا کہتے ہو، تو کیا کبھی سوچا کہ نبی کی امت کب برباد ہوئی؟ کیا وہ نہیں کہتے تھے، میں خشک روٹی کھانے والی عورت کا بیٹا ہوں؟ اگر تمام لوگوں کے لیے اپنے دروازے بند رکھتے ہو تو کس طرح خود کو اللہ کا سچا بندہ کہتے ہو؟ پونیا میں بہت سے علماء میرے دوست تھے، مگر جب شمس آیا تو آہستہ آہستہ یہ حلقہ محدود ہوتا گیا، وہ مجھ سے دور ہونے لگے۔ بس ایک شخص تھا جو عہد نبھانے والا ثابت ہوا، صدر الدین کونوی۔ وہ بھی میری طرح نمود و نمائش اور دولت سے بچنے والا تھا۔ آخر وہ شیخ اکبر محی الدین ابن عربی کے تربیت یافتہ تھے۔ ان کے سوتیلے والد خود ایک عظیم کتب تھے جنہوں نے اسے سادگی سکھائی اور تصوف کی غذا دی۔ میں اور صدر الدین کونوی اکثر حدیث کا درس کرتے اور فلسفہ و علم و کلام کے سوا کسی بھی معاملے میں ہمارے درمیان کوئی بڑا اختلاف نہ تھا۔ جو لوگ مجھ سے حسد کرتے تھے وہ اس کے پاس جا کر ہم دونوں کو ایک دوسرے کے خلاف کرنے کی کوشش کرتے، مگر بے سود۔ وہ ان فضول چالوں کو کوئی اہمیت نہیں دیتے تھے۔ میں ہمیشہ شہرت اور دولت سے بچتا رہا۔ دولت کی خواہش سب سے خطرناک بیماری ہے۔ میں فقیر تھا، میری خانقاہ محض نذرانوں اور چند عطیات پر چلتی تھی، جہاں درویشوں کا گزارا ہوتا تھا۔ میرا اپنا گھر میرے امامتی اور وعظ کے معمولی معاوضے پر چل رہا تھا، اور جو بھی تحفے میرے پاس آتے میں انہیں لوگوں میں بانٹ دیتا تھا۔ محل سے جو راشن آتا تو میں رات کی تاریکی میں چپکے سے اپنے درویشوں کے ساتھ انہیں غربا میں تقسیم کر دیتا، تاکہ نہ کسی کی عزت پر حرف آئے، نہ کوئی سوال اٹھے۔ کبھی کبھار میری بیوی کیرا مجھے خانقاہ سے راشن کی بوریاں اٹھا کر لے جاتے دیکھتی تو حیرانی سے پوچھتی، ہم خود بھوکے رہتے ہیں، بڑی مشکل سے اپنا پیٹ بھرتے ہیں، اور تم یہ سب دوسروں میں بانٹ دیتے ہو، یہ کیسا کام ہے؟ میں نہیں سمجھ پائی۔ میں مسکرا کر جواب دیتا، اگر تم جنت کی نعمتوں سے سیر ہونا چاہتی ہو تو لوگوں میں بانٹنا سیکھو، فقیروں کے چہروں پر مسکراہٹ لا کر ان کی دعائیں لو۔ میں فقیر تھا اور ان لوگوں سے دور ہو گیا جو دوسروں کو ان کی دولت سے تولتے تھے۔ کبھی کبھی مجھے انسانوں کی فطرت پر حیرت ہوتی تھی، وہ آفتوں اور مصیبتوں سے ڈر کر روتے ہیں اور پھر انہیں لٹیروں، قاتلوں اور جابر حکمرانوں کی شان میں قصیدے پڑھتے ہیں جنہوں نے دنیا میں غربت اور تباہی کے بیج بوئے۔ کیا لوگ اتنے ہی بے شعور ہیں؟ شمس کی شہادت کے بعد میرے دن لوگوں کی معذرتوں اور معافی کے طلبگاروں سے بھر گئے۔ آخر یہی تو ہماری فطرت ہے، زندہ کی قدر نہیں کرتے، مگر مرنے کے بعد اس کی عظمت کے گیت گاتے ہیں۔ مگر کسی کو مرنے کے بعد پہچاننا کسی کام کا نہیں۔ اگر تم کسی کو چاہتے ہو تو اس کا اعتراف زندگی میں کرو، نہ کہ موت کے بعد۔ آہ میرے شمس، وہ جو تمہیں جیتے جی نہ سمجھ سکے، آج میرے در پر تمہاری بخشش کے طلبگار بن کر آئے ہیں، لیکن میں ان پر خفا نہیں، کیونکہ اگر وہ سمجھ جاتے تو میں نہ پکتا، نہ جلتا، نہ فنا ہوتا۔ ایک شخص جس کا دل حسد اور دشمنی میں جکڑا ہوا تھا میرے پاس آیا اور اعتراف کیا، میں شمس کو حقیر سمجھتا تھا، اسے کم تر جانتا تھا، تمہاری اور اس کی دوستی کو غلط رنگ میں دیکھتا تھا۔
میں نے تم دونوں کی بہت غیبت کی، بلکہ بعض اوقات تو دل میں یہ تمنا بھی آتی تھی کہ اگر کوئی شخص شمس کو قتل کر دے تو میں بھی اس پر ایک وار کر سکوں۔ جب میں اسے اپنی دکان کے سامنے سے گزرتے دیکھتا تھا تو نفرت بھری نظروں سے اسے گھورتا تھا۔ گھر میں اپنے بچوں کے ساتھ میں اکثر اس کا مذاق اڑاتا، اس کی برائی کرتا، اور جب اس کی شہادت کی خبر پھیلی تو میں نے دل میں خوشی منائی، یہ کہہ کر کہ الحمدللہ ہم ایک مصیبت سے نجات پا گئے، اور خوشی میں محلے کے بچوں میں اپنی دکان سے مٹھائیاں بانٹی۔ مگر اس دن کے بعد میری زندگی ویران ہو گئی، میرا کاروبار تباہ ہو گیا، میرا رزق ختم ہو گیا، میرے گھر میں برکت جاتی رہی اور میرے دن پریشانیوں میں ڈوب گئے۔ مگر سب سے بڑی مصیبت یہ ہوئی کہ مجھے نیند حرام ہو گئی۔ جب بھی سونے لگتا تو دل میں ایک گھٹن، ایک بوجھ محسوس ہوتا، جیسے کوئی میرا گلا دبا رہا ہو۔ اور اگر کبھی زبردستی نیند آ بھی جاتی تو میں خواب میں شمس کو دیکھتا اور خوف سے اچانک جاگ اٹھتا۔ اب میں تمہارے پاس آیا ہوں، رحمت کا سوالی بن کر آیا ہوں، مجھے معاف کر دو۔ مجھے بتاؤ کہ کیا کروں کہ شمس کا حق ادا ہو جائے اور میرا دل کسی طریقے سے سکون پا لے۔ میں نے اس کی طرف محبت سے دیکھا اور کہا، میرے دل میں کوئی گلہ نہیں ہے، میری طرف سے تمہیں عام معافی ہے، لیکن اگر شمس کی رضا چاہتے ہو تو اس گلی میں جاؤ جس کا پتہ اس کاغذ پر لکھا ہے۔ وہاں کچھ یتیم بچے ہیں، ان کے لیے کھانے پینے کا سامان لے جاؤ اور ان کی دعائیں لو۔ شمس ہمیشہ یتیموں کا خیال رکھتا تھا، انہیں خوش کرتا تھا۔ مگر وہ شخص پریشان ہو کر بولا، لیکن یہ تو ایک عیسائی محلہ ہے، کیا میں عیسائیوں کی مدد کروں؟ میں نے مسکرا کر کہا، اللہ فرماتا ہے میرے بندوں کا خیال رکھو۔ یہ بندے مسلمان ہوں، عیسائی ہوں، یہودی ہوں یا کسی اور دین کے پیروکار، کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا سورج جب چمکتا ہے تو یہ کہتا ہے کہ میں غیر مسلموں کو روشنی نہیں دوں گا؟ کیا بارش جب برستی ہے تو چن کر صرف مسلمانوں کی زمین سیراب کرتی ہے؟ ضرورت مند صرف انسان ہونا کافی نہیں، بلکہ جانوروں اور درختوں کا خیال رکھنا بھی نیکی ہے۔ جاؤ اور وہی کرو جو میں نے کہا۔ اسی دوران ایک اور شخص آیا، جیسے کوئی بڑی خبر مجھے سنانے آیا ہو۔ وہ بولا، میں نے ایران سے آئے کچھ قافلے والوں سے سنا ہے کہ فرات کے کنارے کچھ درویش ٹھہرے ہوئے تھے۔ یہ 7 درویش روم سے آئے تھے اور کونیا کا ذکر کر رہے تھے۔ انہوں نے نماز ادا کی اور دریا پار کرنے کے لیے اپنے گھوڑے بڑھائے، لیکن اچانک دریا کی موجیں بپھر گئیں اور ان سب کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ لوگ انہیں بچانے پہنچے، مگر پانی ایسا بے رحم تھا کہ انہیں نگل گیا۔ کہیں یہ وہ درویش تو نہیں جو شمس کی تلاش میں آئے تھے اور خود بھی راز میں لپٹے رہ گئے؟ میں نے آہ بھری اور کہا، چاہے وہ شمس کے متلاشی تھے یا نہیں، اللہ ان پر رحم کرے۔ وہ حیران ہو کر بولا، میں تمہیں نہیں سمجھ سکا مولانا، تمہیں تو خوش ہونا چاہیے تھا کہ وہ بھی فنا ہو گئے، لیکن تم غمگین ہو کر ان کے لیے دعا کر رہے ہو۔ تم اس دنیا کے انسان نہیں ہو۔ میں مسکرا کر بولا، ہاں، یہی تو ہمارے اور تمہارے درمیان فرق ہے۔ ہم محبت کے لیے آئے ہیں، ہم دعا کے لیے جیتے ہیں، ہم بد دعا دینے والوں میں نہیں ہیں۔ چاہے تم جو کچھ بھی کر لو، اللہ کی تقدیر پوری ہو کر رہے گی۔ اس لیے بد دعا میں وقت برباد نہ کرو، بلکہ دعا لینے کی فکر کرو، جیسے تم اب میری درگاہ میں دعا لینے آئے ہو۔ یہ یاد رکھو، جس طرح یہ دنیا تمہارا مستقل ٹھکانہ نہیں، اسی طرح یہ زندگی بھی ایک سفر ہے۔ اس لیے جیو، مگر ایسے کہ جب جاؤ تو لوگ تمہاری محبت میں دعا کریں، نہ کہ تم سے نجات پانے پر خوش ہوں۔ یہ کہہ کر میں پلٹا اور کہا، اب مجھے اجازت دو، مجھے اپنے شمس کے لیے دعا کرنی ہے، مجھے خلوت میں جانا ہے۔ عشق الفاظ سے وابستہ نہیں، عمل سے جڑا ہے۔ اب تم موجود نہیں ہو، ہم کیسے ملیں؟ محبت میں جدائی نہیں ہوتی، آؤ دل سے باتیں کریں۔ محبت میں ہم دونوں جلیں، عاشق جلتے ہیں تم جانتے ہو۔ محبت میں ہم دونوں زندہ ہوں، عاشق مرتے نہیں تم جانتے ہو۔ عوام کی شکایت اور دربار میں مناظرہ۔ عوام نے میری مذہبی محفلوں میں موسیقی اور سماع کو حرام قرار دینے اور اسے بند کروانے کی درخواست کی اور میری شکایت لے کر وزیر اعظم معین الدین پروانے کے دربار میں پہنچ گئے۔ اس معاملے پر گفتگو کے لیے وزیر اعظم نے علماء، مفتیوں اور درویشوں کو محل میں مدعو کیا۔
मुफ्तियान इकराम, उमरा, शयूख, दरवेश और अहले इल्म सब इस दावत में शरीक हुए। मुझे और शम्स को भी बुलाया गया था। जब हम अंदर दाखिल हुए तो देखा कि हाल लोगों से खचाखच भरा हुआ है। सिर्फ पीछे की तरफ 2 अफराद के बैठने की जगह बाकी थी। वज़ीर आज़म मोइनुद्दीन ने हमें आगे आने के लिए कहा, मगर मैंने पीछे मुड़कर देखा तो शम्स सबसे पिछली सफ़ में एक गोशे में बैठ चुका था, तस्बीह हाथ में लिए, खामोशी से। मैं उसके पास जाने की कोशिश करने लगा, मगर उसने अपनी भवें उठाकर आंखों से इशारा किया, मत आओ। समा और मौसीकी पर एतराज़। पहला मुकर्रर खड़ा हुआ, वज़ीर आज़म को रस्मी आदाब बजा लाए और बुलंद आवाज़ में बोला, ये जो आपने सूफियों का रक्स ईजाद किया है, ये शरीयत के ख़िलाफ़ है, इसे फ़ौरन बंद होना चाहिए। मैंने कोई जवाब न दिया, यूँ ज़ाहिर किया जैसे मैंने उसकी बात सुनी ही नहीं। शेख ने अपनी आवाज़ को और सख्त करते हुए कहा, अगर आप कुछ नहीं बोलेंगे तो हमें ये मान लेना होगा, जैसा कि लोग कहते हैं, आप वाकई अपनी अकल खो चुके हैं। मैंने नरमी से जवाब दिया, मक्का के मुशरिकीन ने भी रसूलुल्लाह पर जुनून का इल्ज़ाम लगाया था। अगर तुम्हारी नज़र में मैं भी पागल हूँ तो फिर मेरी ये दीवानगी उसी कबील की होनी चाहिए। ये सुनकर शेख गुस्से में चिल्लाया, देखो अभी अपने आप को रसूलुल्लाह के बराबर समझने लगा है। वज़ीर आज़म ने दरमियान में आकर सवाल किया, अच्छा ये बताएं, मदरसे में मौसीकी बजाना और समा करना क्या दीन में जायज़ है? ये सुनते ही दूसरा मुल्ला उठ खड़ा हुआ। शेख अपनी जगह बैठ गया। ये मुल्ला गरूर से अकड़ा हुआ था। उसने तकब्बुर से कहा, मैंने इतनी किताबें पढ़ी हैं कि अगर एक ऊँट पर लादी जाएं तो वो इनका बोझ उठा ना सके, लेकिन इनमें कहीं भी ये नहीं लिखा कि मौसीकी की दीन में इजाज़त है। मैंने नरमी से मुस्कुराते हुए जवाब दिया, तो दोस्त इसका मतलब ये हुआ कि तुमने ये किताबें उसी तरह पढ़ी जैसे एक ऊँट बस बोझ उठाता है, मगर इसका मतलब नहीं समझता। ये सुनकर पूरे दरबार में हंसी की लहर दौड़ गई, मगर सबसे ज़्यादा शम्स हंसा। मैंने नरमी से अपनी बात जारी रखते हुए कहा, मौसीकी को समझने के लिए तुम्हें उसे कानून से नहीं बल्कि दिल से सुनना होगा। मौसीकी के आहंग में ऐसी हकीकतें छुपी हैं जिनका तुम तसव्वुर भी नहीं कर सकते। मुल्ला बोला, जब ये सारंगियाँ और दफ बजते हैं तो मुझे बस दरवाज़े की चरचराहट सुनाई देती है। हाँ मेरे दोस्त, मगर एक फ़र्क के साथ, तुम्हें नहीं मालूम कि ये दरवाज़े कहाँ खुलते हैं, मगर मैं जानता हूँ कि ये दरवाज़े मुझे जन्नत की तरफ ले जा रहे हैं। अल्लाह उन मौसीकारों पर रहमत करे और उनके सुरों सांसों में बरकत दे। उनके नगमे बेशुमार टूटे दिलों को शिफा देते हैं। हमें उनका एहसान मंद होना चाहिए। कूनिया के सबसे बड़े मुफ्ती शेख सदरुद्दीन कूनवी खड़े हुए। उन्होंने उस शख्स को देखा जो मौसीकी के ख़िलाफ़ हर्जा सराई कर रहा था। फिर मजमे की तरफ मुतवज्जे होकर बोला, जहालत को इल्म का लिबास पहनाकर उसे तहसील इल्म कहने वाले इन तंग नज़र अजहान की बात ना सुनो। रसूलुल्लाह ने फरमाया, जो लोग मेरे सच्चे इश्क में कोई नई बात ईजाद करते हैं वो हकीकत में रसूलुल्लाह की ही सुन्नत को ज़िंदा कर रहे होते हैं। शेख सदरुद्दीन कूनवी की ये बात सुनकर महफिल में सन्नाटा छा गया, लेकिन तभी एक शख्स जवाब देने के लिए बेकरारी से उठ खड़ा हुआ। क्या वाकई मौलाना जलालुद्दीन इस काबिल हैं कि वो कोई नई राह मुतारिफ करा सकें? हाँ, ये सच है कि वो आशिक हैं, लेकिन सवाल ये है किसके आशिक? ज़रा देखो तो किसके साथ मोहब्बत का दावा कर रहे हैं। एक सर फिरा जो हर कायदे कानून को तोड़ने वाला है। मैंने मुस्कुरा कर जवाब दिया, तुम्हारा ये मोहब्बत का लफ्ज़ महज एक प्याला है जो मेरे जज्बात का बोझ उठाने से कासिर है। मैं शम्स तबरेज़ी के लिए महज एक जज्बा नहीं रखता, बल्कि मेरे अंदर उसके लिए मोहब्बत का एक पूरा समंदर मौजसन है। मुझे इससे बड़ा बर्तन चाहिए। वो तिल मिला कर बोला, तो फिर हम कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करें? क्या तुम इसे पागलपन की हद तक इश्क कहते हो? उसी वक्त एक और शेख बोल उठा, या फिर ये जहर का नशा है, या तुम महज एक फरेब में हो। अब सुल्तान वलद अपने जज्बात पर मज़ीद काबू ना रख सका। वो बुलंद आवाज़ में बोला, मेरा बाप शम्स को मोहब्बत करता है, तो फिर क्यों ना हम इसे बस इश्क कहें। मेरी आंख से एक आंसू टपक पड़ा और मैंने अपने बेटे की तरफ मोहब्बत भरी नज़रों से देखा, और अचानक मुझे समझ आ गई कि मुझे क्या करना है। मैं बग़ैर कुछ कहे अपनी जगह से उठा और पीछे की तरफ चलने लगा। महफिल में बैठे लोग समझ रहे थे कि शायद मैं दरबार छोड़कर जा रहा हूँ,
لیکن اسی وقت وزیر اعظم کے پہلو میں بیٹھے شیخ شرف الدین چلائے، اجلاس میں سب سے معزز جگہ کیا ممبر کا مرکز نہیں؟ پھر تم کیوں پیچھے جا رہے ہو؟ میں رک گیا اور میری آواز محفل میں گونج اٹھی، عزت کی جگہ ممبر پر نہیں ہوتی بلکہ محبوب کے قریب ہوتی ہے۔ یہ کہہ کر میں چلتے ہوئے شمس کے پہلو میں جا بیٹھا۔ کونیا نے سمجھ لیا کہ مولانا کو شمس سے الگ کرنا ناممکن ہے۔ اب ہر مکالمہ، ہر مباحثہ شمس کے حق میں جاتا تھا۔ جو لوگ مجھے شمس سے دور کرنا چاہتے تھے ان کے تمام منصوبے الٹ پڑ رہے تھے، یہاں تک کہ کیرا خاتون جو پہلے شمس سے بیزار تھی اب اس کے لیے نرمی محسوس کرنے لگی تھی۔ میرے گھر کے تمام افراد شمس کے گرویدہ ہو چکے تھے اور کیمیا خاتون تک شمس کی محبت میں گم ہو چکی تھی، اور سلطان ولد وہ بھی اپنے باپ کی طرح شمس کا احترام کرتا تھا۔ اب جو امید بچ رہی تھی وہ صرف علاؤالدین میں تھی۔ علاؤالدین جو جوانی کے جوش میں سرکش تھا، بچپن سے لڑاکا مزاج تھا، ہمیشہ خانقاہ سے بھاگنے کی کوشش کرنے والا، تصوف سے اس کا دور دور تک کوئی تعلق نہ تھا۔ اس کا ذہنی رویہ مد و جزر کا شکار رہتا تھا۔ وہ ایک سیلابی ریلے کی مانند تھا، کسی کے بھی بہکاوے میں آ سکتا تھا۔ حاسدوں نے اس کے کان میں یہ زہر انڈیلا، یہ شخص تمہارے باپ کو تباہ کر دے گا، یہ نہ صرف تمہارے باپ کی عزت مٹی میں ملائے گا بلکہ اس کے تمام مقام و مرتبے کو بھی لے ڈوبے گا۔ علاؤالدین کے دل میں دو جذبات باہم ٹکرا رہے تھے، ایک طرف مجھ سے محبت اور دوسری طرف شمس کے لیے شدید غصہ۔ علاؤالدین کی نظر میں شمس کو میری زندگی میں آئے ہوئے تقریباً 2 سال ہو چکے تھے، اور ان 2 سالوں میں شمس نے میری 3 پشتوں سے چلی آ رہی عزت و وقار کو متزلزل کر دیا تھا۔ وہ جوان جو شعلے کی مانند جلنے والا تھا، جو ہمیشہ اپنے دل کی بات کہہ دینے والا تھا، اس معاملے میں خاموش رہا۔ باقی لوگ تو شمس کے خلاف کھلے عام برے الفاظ کہہ رہے تھے، مگر وہ ابھی تک خاموشی سے یہ سب سہ رہا تھا۔ مگر اب اس نے ایک فیصلہ کر لیا تھا، وہ شمس کے سامنے جائے گا، اس کی سحر زدہ کر دینے والی نگاہوں کا مقابلہ کرے گا، اپنے غصے کے شعلوں پر پانی ڈالے گا اور کونیا کو اس دیوانے سے نجات دلائے گا۔ جب وہ شمس کے حجرے میں پہنچا تو شمس نے بس اتنی سی وجہ سے اسے اندر آنے دیا کہ وہ مولانا کا بیٹا تھا۔ وہ کمرے میں داخل ہوا تو شمس نے اسے دیکھ کر کہا، ہر چیز کے 2 رخ ہوتے ہیں، بیٹوں کے بھی 2 رخ ہوتے ہیں، ایک نیک بیٹا اور ایک برا بیٹا۔ سلطان ولد نیک بیٹا ہے اور تم وہ برے بیٹے ہو۔ علاؤالدین کے چہرے پر ایسا تاثر آیا جیسے کسی نے اسے زور کا تھپڑ دے مارا ہو۔ وہ زمین کو گھورتا رہا، پاؤں کے نیچے بچھے فرش کو تکتا رہا، پھر جو الفاظ اس نے پہلے سے ذہن میں بٹھا رکھے تھے انہیں بولنے لگا۔ میرے والد نے مجھے سکھایا ہے کہ بڑوں کی عزت اللہ کی عزت کے بعد آتی ہے، اسی لیے میں یہ لفظ کہنے پر مجبور ہوں۔ شمس نے اپنی آواز میں سختی پیدا کرتے ہوئے کہا، میں تمہارے دل کے اندر چھپی نیتوں کو پڑھ سکتا ہوں۔ تمہاری ادنا خواہشات اور بچکانہ غصہ میرے لیے کسی راز کی بات نہیں۔ یہاں ایسے معاملات ہو رہے ہیں جنہیں تم کبھی نہیں سمجھ سکتے۔ جان لو، اسرائیل کے سوا کوئی قوت مجھے تمہارے والد سے جدا نہیں کر سکتی۔ علاؤالدین اب ضبط کھو بیٹھا، وہ تیز لہجے میں بولا، ہم تمہیں یہاں نہیں چاہتے۔ پھر ہمت جمع کر کے شمس کی طرف دیکھتے ہوئے بولا، تم میرے والد کو برباد کر رہے ہو۔ شمس کا چہرہ غضب سے تمتما اٹھا، وہ بلند آواز میں بولا، تم مجھے پرکھنے کی جسارت کر رہے ہو؟ تمہیں نظر نہیں آتا کہ میں تمہارے والد کے لیے کیا تحفہ لایا ہوں؟ تم صرف میرے پھٹے پرانے لباس دیکھ سکتے ہو، اتنے نادان ہو کہ اس سے آگے کچھ دیکھ ہی نہیں پاتے۔ ذرا اپنے ارد گرد دیکھو، اپنے گھرانے پر نظر ڈالو۔ وہ کیمیا جس پر تم ایک زمانے میں فریفتہ تھے اب مجھے اپنا سب کچھ مان کر عزت دے رہی ہے۔ میری مرضی کے خلاف وہ مجھے اپنا شریک حیات ماننے کو تیار ہے۔ تم سمجھتے ہو کہ یہ سب گمراہ ہیں، بس تم ہی عقل مند ہو۔ کیا تم نے اپنے باپ سے کچھ نہیں سیکھا؟ کیا تمہاری روح اپنے بھائی کی طرح کبھی روشنی نہیں پا سکی؟ افسوس افسوس تم پر، تمہیں کیا دیا جائے، تمہارے لیے کیا کیا جائے، افسوس صد افسوس۔ علاؤالدین کی ندامت اور میرا فیصلہ۔ علاؤالدین اپنے آنے پر اپنے کہے ہوئے الفاظ پر 1000 بار پچھتاتے ہوئے خاموشی سے دروازے کی طرف بڑھا، اور جب وہ باہر نکلا تو دروازہ زور سے پٹخ دیا۔ ذہن میں موجود درویشوں نے اس آواز کو سن لیا
انہوں نے یہ واقعہ آ کر مجھے سنایا۔ میں اپنے بیٹے کے اس رویے سے بالکل خوش نہیں تھا۔ میں نے علاؤالدین کو بلایا اور کہا، شمس کے پاس جاؤ اور اس سے معافی مانگو۔ یہ پہلی بار تھا کہ علاؤالدین میری کسی بات پر میرے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ بپھرے لہجے میں بولا، کیا آپ کو اندازہ بھی ہے کہ آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ جب بھی آپ عوام میں نکلتے ہیں لوگ آپ پر ہنستے ہیں، آپ اپنے آپ کو مزاحیہ بنا رہے ہیں اور لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ میں نے گہری سانس لے کر آہستہ سے کہا، بیٹا ہر کوئی اپنا راستہ خود چنتا ہے اور یہ میرا راستہ ہے۔ میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا کہ تم شمس کو پسند کرو۔ تم جوان ہو، ناتجربہ کار ہو، بالکل اپنے مرحوم چچا علاؤالدین کی طرح۔ تمہارے خون میں آگ بھری ہوئی ہے۔ تم ایک بے قرار لہر کی مانند ہو جو جذبات میں بہک رہی ہے۔ مگر بیٹا یہ یاد رکھو، یا تو تب اپنے باپ کو سمجھتے ہیں جب خود باپ بنتے ہیں، یا پھر جب باپ کو قبر میں اتارتے ہیں۔ مگر علاؤالدین اب بھی غصے میں تھا۔ وہ بولا، شہر میں غلیظ افواہیں پھیل چکی ہیں۔ مجھے سب سے زیادہ یہ بات ستاتی ہے کہ آپ لوگوں نے ان لوگوں کو یہ موقع دیا کہ وہ یہ جھوٹی کہانیاں پھیلائیں۔ میں سمجھ نہیں پاتا کہ یہ لوگ یہ بے بنیاد باتیں کیوں بنا رہے ہیں۔ بابا، خدا کے لیے خود پر قابو پائیے۔ میں نے مسکرا کر نرمی سے کہا، بیٹا تمہارے باپ نے بس ایک آدمی کے ہاتھ کو چوما جس نے اس کے لیے اللہ تمہیں برکت دے کی دعا کی تھی۔ میری اور شمس کی قربت بس اتنی سی ہے۔ آؤ میں تمہیں اصل کہانی سناتا ہوں۔ شیخ سراج الدین کی دشمنی۔ شیخ سراج الدین جو میرے محل میں بطور بڑے امام مقرر ہونے سے خوش نہیں تھے، یہ سب اس کی کارستانی تھی۔ مجھے یہ عہدہ طلب کیے بغیر دیا گیا تھا، لیکن جب شمس آیا تو میں نے یہ عہدہ چھوڑ دیا۔ مگر سراج الدین پرانے زخموں کو اب بھی تازہ رکھے بیٹھا تھا۔ کبھی اس کے پاس بہت سے مرید تھے، لیکن وقت کے ساتھ وہ تنہا ہوتا گیا۔ اب اس کے ساتھ صرف چند ایک درویش ہی رہ گئے تھے۔ لوگ اس سے دور ہونے لگے کیونکہ وہ مال و دولت کا لالچی تھا، سونے کا پجاری بن چکا تھا۔ وہ بغیر سکہ لیے کوئی فتویٰ نہ دیتا، فقیروں کو اپنے در سے ٹھکرا دیتا۔ وہ کونیا میں میرا سب سے بڑا مخالف تھا۔ وہ ابھی تک سلطان العلماء کا لقب پانے کی تگ و دو میں تھا اور اسے لگتا تھا کہ اس کے راستے میں بس میں واحد رکاوٹ ہوں۔ مگر وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ مجھے منصب و عہدے کی طلب ہی نہیں۔ جب میں نے شمس کی وجہ سے دنیاوی زندگی سے کنارہ کشی اختیار کی تو اس نے اسی لمحے اپنا بدلہ لینے کی ٹھان لی۔ ایک دن اس نے اپنے بڑے درویش کے ساتھ یہ گفتگو کی، مولانا جلال الدین ایسی شہرت کے حقدار نہیں جو انہیں حاصل ہے۔ میں سمجھا نہیں، آپ کا کیا مطلب ہے؟ جہاں پہاڑ نہ ہو وہاں ایک چھوٹی سی پہاڑی بھی پہاڑ نظر آتی ہے۔ اگر مولانا نہ ہوتے تو کیا آپ اس پہاڑ کی چوٹی ہوتے؟ بے شک۔ تو پھر ہمیں ان کی روشنی کو مدھم کرنا ہوگا، ان کی شہرت کو گہنا دینا ہوگا۔ لیکن جب تک شمس یہاں ہے یہ کام آسان نہیں ہے۔ ہم اس کا بھی بندوبست کر لیں گے۔ کیا تم اسے قتل کرنے کا ارادہ رکھتے ہو؟ نہیں، شمس کے اندر ایک پراسرار جادوئی طاقت ہے، جو اس کے قریب برے ارادے سے جائے وہ پتھر کی طرح ساکت ہو جاتا ہے، اور اس کی آنکھیں، اس کی نظر لوگوں کو پگھلا سکتی ہے۔ اس کی آنکھوں میں واقعی سورج جیسی تپش ہے۔ تو پھر بتاؤ تم شمس کا کیا کرنے والے ہو؟ ویسے بھی میری دشمنی مولانا سے ہے، شمس سے نہیں۔ میری حکمت عملی سنو، پھر تمہیں خود میری بات صحیح لگے گی۔ یہ عوام، انہیں افواہیں بہت پسند ہیں۔ اگر تم کہو کہ فلاں کے سر میں درد ہے تو 2 گلیوں کے بعد یہی خبر یوں بدلے گی کہ فلاں کا سر قلم ہو گیا ہے۔ ہم ایسی سرگوشیاں پھیلائیں گے کہ جوں یہ باتیں پھیلیں گی، شمس کے لیے کونیا قبر سے بھی زیادہ تنگ ہوتا جائے گا۔ وہ سڑک پر نکل بھی نہیں سکے گا۔ پھر شمس یہ دیکھ کر کہ مولانا اس افواہ کے باعث بدنام ہو رہے ہیں، یہاں سے چلے جانے پر مجبور ہو جائے گا۔ عوام ہمارے ساتھ ہو جائے گی۔ ہم ان دونوں کو افواہوں کی دیگ میں ابالیں گے اور نتیجہ یہ نکلے گا کہ شمس دھوئیں کی طرح اڑ جائے گا اور مولانا انگاروں میں جلتا رہ جائے گا۔ کم از کم یہ تو ہوگا کہ شمس چلا جائے گا، مولانا کمزور ہو جائے گا، عوام میں ان کی عزت گھٹ جائے گی اور پھر تمہاری راہ صاف ہو جائے گی۔ لیکن یہ افواہ کیسی ہوگی؟ ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ شمس شراب پیتا ہے، لیکن یہ الزام ناکام ہو گیا۔ ہم نے اسے شراب کے برتن سے آزمایا، مگر جب برتن توڑا گیا تو شراب کی بجائے دودھ نکلا۔ اب اگر یہ افواہ بھی ناکام ہو گئی تو ہم کیا کریں گے؟ ہم یہ افواہ پھیلائیں گے کہ
کہ شمس بد کردار ہے۔ کیا مطلب؟ اس نے تو کبھی شادی تک نہیں کی، ہم اسی کو بطور ہتھیار استعمال کریں گے۔ یہ بیکار کوشش ہوگی، یہ الزام نہیں چلے گا۔ کئی بزرگان دین نے بھی شادی نہیں کی، تو کیا وہ سب بد کردار تھے؟ یہ الزام کمزور ہے۔ میں خود 70 برس کا ہوں اور کبھی شادی نہیں کی، تو کیا میں بھی بد کردار ہوں؟ پورنیہ میں بہت سے کنوارے بزرگ ہیں، تو کیا ہم سب پر یہ الزام لگا دیں؟ تو پھر ہم یہ افواہ پھیلائیں گے کہ شمس قلندری فرقے جلاہی گروہ کا حصہ ہے۔ یہ گروہ بدکاری میں معروف ہے اور عوام یہ بات جانتی ہے۔ یہ اور بھی بیتوکی بات ہے۔ قلندری جلاہی فرقہ اپنے سر مونڈ لیتے ہیں، داڑھی اور مونچھیں بھی کبھی نہیں رکھتے، جبکہ شمس کے بال اتنے گھنے ہیں کہ اصفہان کی رات کی مانند اس کی کمر تک پہنچتے ہیں، اور اس کی داڑھی اور مونچھوں کا کیا کریں گے؟ یہ عوام ہے۔ جب معاملہ جسمانی خواہشات کا ہو تو یہ کسی بھی بات کو بڑھا چڑھا کر پھیلانے میں ماہر ہیں۔ کیا پتہ یہ افواہ چل ہی پڑے۔ ٹھیک ہے، بس اتنا کرو کہ مولانا عوام میں کمزور نظر آئیں، پھر چاہے جو بھی طریقہ اپناؤ، اور یاد رکھو اگر یہ کام تم کامیابی سے کر لو تو بطور انعام تمہیں قاضی کا منصب دیا جائے گا۔ شکریہ، میں ابھی سے یہ افواہ پھیلانے کا آغاز کرتا ہوں، اور سب سے پہلے مولانا کے چھوٹے بیٹے علاؤالدین کو اس زہر میں ڈبونا ہوگا۔ وہ بازاروں میں چکر لگاتا ہے اور بہت جذباتی نوجوان ہے۔ اگر ہم نے اس کے دل میں یہ آگ بھر دی تو ہمارا کام اور آسان ہو جائے گا۔ ویسے بھی شمس کا سب سے بڑا دشمن علاؤالدین ہی ہے۔ میں نے علاؤالدین کی طرف دیکھا اور کہا، دیکھو بیٹا، یہ ہیں وہ لوگ جو شمس کے خلاف یہ کہانیاں گھڑ رہے ہیں۔ اب مجھے بتاؤ، اگر شمس واقعی ایسا ہی ہوتا جیسا وہ کہتے ہیں تو کیا تمہاری سوتیلی بہن کیمیا اس سے نکاح پر راضی ہوتی؟ علاؤالدین اور کیرا خاتون کا مکالمہ۔ کیا یہ سچ ہے کہ میری بہن کیمیا شمس سے پوشیدہ محبت کرتی تھی؟ ہاں، اگر مجھے یقین نہ ہوتا تو میں شمس سے اس نکاح کے لیے اصرار نہ کرتی، مگر شمس شادی کے لیے تیار ہی نہیں تھا۔ ہاں، اسے منانے میں بہت وقت لگا۔ کیا تمہیں یہ سب کرنا ضروری تھا؟ تم نہیں سمجھو گے بیٹے۔ کیرا خاتون، جو علاؤالدین اور شمس کی بحث سن چکی تھی، یہ جان کر میں نے اپنے بیٹے سے اس بارے میں گفتگو کر چکا ہوں۔ اس نے اب خود سے علاؤالدین سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ علاؤالدین، آنکھوں میں آنسو، دل میں غصہ، بہت تیز قدموں سے کیرا خاتون کے پاس آیا۔ وہ مضطرب تھا، ہاتھ کبھی مٹھی میں بند کر رہا تھا، کبھی کھول رہا تھا۔ وہ کمرے میں بے چینی سے ادھر سے ادھر چل رہا تھا۔ کیرا خاتون نے اپنے سوتیلے بیٹے کو دیکھا۔ یہ ایک بچے کی معصوم ناراضگی نہیں تھی، بلکہ ایک مرد کا شدید غصہ تھا۔ وہ نرمی سے مگر بہت گہرے لہجے میں بولی، بیٹے، شروع میں بھی شمس کے بارے میں تمہاری طرح سوچتی تھی، مگر وقت نے مجھے سکھایا کہ شمس کوئی دیوانہ نہیں بلکہ وہ ایک مرشد ہے۔ وہ پاگل نہیں بلکہ اللہ کا ولی ہے، اور وہ ہمارا دشمن نہیں بلکہ ہمارا خیر خواہ ہے۔ بیٹے، دوسروں کی باتوں پر کان مت دھرو۔ یہ مت بھولو کہ تم ایسے شخص کے بیٹے ہو جسے آج کونیاں پسند کرتا ہے، مگر کل پوری دنیا جس کی عزت کرے گی۔ اپنے باپ کی عزت رکھو، خود پر قابو رکھو۔ یہ باہر والے تمہیں استعمال کرنا چاہتے ہیں، مگر علاؤالدین اپنی سوچ میں پوری طرح جم چکا تھا۔ چاہے کوئی کچھ بھی کہے، وہ اپنے موقف پر ڈٹا رہا۔ میں نے اپنے دل میں سوچا، ہمارے نصیب میں نافرمان بیٹا بھی لکھا تھا۔ یہ میرا بیٹا ہے، چاہے کتنا بھی سرکش ہو۔ یہ میرے دل کا ٹکڑا ہے۔ میں اپنے بیٹے پر غصہ نہیں کرنا چاہتا، نہ ہی میں اسے دکھ دینا چاہتا ہوں، لیکن یہ کیسی اذیت ہے جو میں جھیل رہا ہوں۔ میرے دل کا بوجھ کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ اولاد ماں باپ کا سب سے بڑا امتحان ہوتی ہے۔ آج میں سمجھ رہا ہوں کہ حضرت آدم اور حضرت نوح نے اپنی اولاد کی وجہ سے کتنا دکھ اٹھایا ہوگا۔ باہر کی دنیا میں مجھے دیکھے بغیر عزت دینے والے لوگ ہیں، وہ مجھے دعائیں دیتے ہیں، مگر میرے اپنے گھر میں میری اپنی اولاد میرے دل پر وار کر رہی ہے۔ میں کیا کہوں؟ میں بس صبر ہی کر سکتا ہوں۔ میں نے اپنی سانسوں سے کتنے روحانی بیماروں کو شفا دی ہے، مگر میرا اپنا بیٹا میرے دل کو کھوکھلا کر رہا ہے۔ یہ تقدیر ہے، یہ آزمائش ہے۔ میری قسمت میں یہی لکھا تھا کہ میں اپنی اولاد اور اپنی قوم کے لیے دکھ سہوں۔ میرے اس بڑھاپے میں یہ جو تکلیف ہے، یہ کسی عام غم سے مختلف ہے۔ دنیا کے سبھی رنجیدہ اور غمزدہ لوگوں کا سب سے بڑا امتحان یہی ہے، صبر کرنا، دکھ جھیلنا، اور یہی سب سے
مشکل کام ہے۔